अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं बागी वाइज ऑफ पाकिस्तान। आज हम बात करते हैं आपकी तर्ज़ हुक्मरानी पर। नवाब अमीर मोहम्मद ख़ान की तर्ज़ हुक्मरानी उनके किरदार को पेश करने की सबसे बड़ी वजह है। मैं इसलिए नहीं कह रहा कि वो नवाब साहब थे, और भी बहुत सारे नवाब हैं, हम उन पर बात क्यों नहीं करते। हम इन पर बात इसलिए कर रहे हैं कि जो तर्ज़ हुक्मरानी उनका था वो एक मिसाल है, जो अगर दोबारा इसको फॉलो करे तो नवाब साहब की इस दौर की हुक्मरानी आने वाले हुक्मरानों के लिए मिसाल बन गई। इनकी तर्ज हुक्मरानी की आम आदमी भी मिसाल देता है। यानी लोग ये कहते हैं कि ये चीज़ महंगी हो गई, वो चीज़ महंगी हो गई। आज अगर नवाब अमीर ख़ान होता तो ऐसा ना होता। लोग ऐसी मिसालें देते हैं। गांव देहातों में लोग आज भी कहते हैं उन जैसी इक़्तिदार की ताकत न पहले कभी किसी ने इस्तेमाल की, न उनके बाद ऐसी हिम्मत कोई और कर सका। मनसब पर फाइज होने के बाद उन्होंने ये पाबंदी लगा दी कि अपने ख़ानदान का कोई शख्स भी गवर्नर हाउस में दाखिल नहीं होगा, और ये वाहिद गवर्नर हैं। उसके बाद कभी ऐसा नहीं हुआ। ये एक ही गवर्नर हैं कि जिनके ख़ानदान का कोई भी शख्स गवर्नर हाउस में दाखिल नहीं हुआ। पाबंदी लगा दी कि अपनी अपनी जगहों पर रहो, गवर्नर हाउस में दाखिल होने की ज़रूरत नहीं। और आजकल जो गवर्नर बनता है उसके लिए सबसे बड़ी अट्रैक्शन गवर्नर हाउस की इमारत है। वो अपने सारे कुंबे को इकट्ठा करता है और वहीं पर रखता है। एक दफ़ा सफ़र पर जाने लगे तो सूरत हाल ऐसी बन गई कि उनके एक बेटा, जिसको उनके साथ बैठना पड़ गया, बेटा जो उनके साथ गाड़ी में बैठने पर लगा तो उन्होंने कहा, नहीं, ये जगह जो है ये मिलिट्री सेक्रेटरी की है, तुम ड्राइवर के साथ आगे बैठो। और बेटे को आगे बिठाया। और एक अहम चीज़ है कि जब वो अपनी तैनातियों के लिए इंटरव्यू करते, अफसरों का ख़ानदानी पस मंज़र तक पता करते, इसका बाप कौन है, दादा कौन था, माँ कौन है, ये किस ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता है। और कई पुश्तों के बारे में बाज़ दफ़ा आगाही हासिल करते थे। उनसे ये सवाल किया गया कि इतनी एहतियात क्यों नवाब साहब। तो उन्होंने जवाब दिया कि हम लोग घोड़ा और कुत्ता ख़रीदते वक्त भी शजरा देखते हैं, ये तो मेरे मुल्क का मामला है। इतने मोहतात थे। हुक्मरानी का ये आलम था कि उनके दौर में लाहौर में 5 साल का बच्चा अगवा हो गया। ये बड़ा अहम वाक़या है, बड़े गौर से सुनिएगा। 5 साल का बच्चा अगवा हो गया। नवाब साहब ने SSP को बुलाया और 24 घंटे की डेडलाइन दी कि 24 घंटे के अंदर बच्चे को बाजियाब होना चाहिए, लेकिन कुछ भी ना हुआ। नवाब साहब ने अगले दिन ASP, SP, SSP तीनों के बच्चे उठवाए और तीनों के बेटे काला बाग भिजवा दिए, और ये ऐलान करवा दिया कि जब तक अगवा होने वाला बच्चा नहीं मिलेगा तब तक इन अफसरान के बच्चे भी काला बाग में रहेंगे। और फिर ये फार्मूला काम कर गया, यह नुस्खा कामयाब हो गया, और पुलिस ने उसी दिन वो बच्चा बाजियाब करवा लिया। ये था फार्मूला, और ये वजह थी कि वो कह रहे थे कि मैं किसी को जवाब नहीं दूंगा और सब मुझे जवाब देंगे। तो इस तरह का इंसाफ उन्होंने अपने दौर में किया। वो मगरबी पाकिस्तान से मुकम्मल मालूमात हासिल करना चाहते थे। डायरेक्ट उनके पास मेल आती थी, ख़ुद खोलते थे, ख़ुद अहकामात जारी करते थे, ख़ुद ही पेशरफ्त से आगाह रहते थे। बहुत एक्टिव आदमी थे, बहुत ज़्यादा काम करते थे। जब जंग 1965 में पाकिस्तान की इंडिया के साथ हुई तो उस वक्त के बड़े बड़े वाक़यात जो अमीर मोहम्मद ख़ान के साथ जोड़े जाते हैं, एक तो वाक़या ये है कि नवाब साहब ने ताजरों को इकट्ठा किया, उनको कह दिया कि जंग का दौर है और जंग चल रही है, मैं तुम लोगों को बता रहा हूँ कि इस बीच में किसी ने ज़ख़ीरा अंदोज़ी की कोशिश की या सामान महंगा बेचने की कोशिश की तो फिर मैं उसको नहीं छोड़ूंगा, और ज़ख़ीरा किया हुआ सामान मैं तकसीम कर दूंगा पब्लिक में, और दुकान को हमेशा के लिए सील कर दूंगा, फिर नहीं खुलने दूंगा। जंग के दौरान एक ताजिर गंदम फ़रोख्त कर रहा था महंगे दामों, तो बग़ैर सिक्योरिटी के उसके पास पहुँच गए। तुम ये समझते हो कि अमीर मोहम्मद ख़ान जंग में मसरूफ़ है और तुम बेईमानी कर लोगे। मेरी मूँछों को ताव आने से पहले नर्ख अपनी जगह पर ले आओ, वरना ऐसी सज़ा दूंगा कि रहती दुनिया तक याद रखोगे। फिर उसके बाद मगरबी पाकिस्तान से उनके दौर में कोई एक शिकायत भी नहीं आई। कोई शख्स किसी चीज़ को ज़्यादा कीमत में नहीं बेच सकता था और ना ही ज़ख़ीरा कर सकता था। जंग के दौरान एक जनरल साहब थे, वो हेलीकॉप्टर पर जंग वाले इलाकों का दौरा कर रहे थे। उन्होंने नीचे देखा एक जगह पर चंद फौजी इकट्ठे हैं और उनके पास एक सिविलियन खड़ा है। उन्होंने हेलीकॉप्टर को वहाँ पर उतरवाया और देखा कि नवाब अमीर मोहम्मद ख़ान, नवाब ऑफ काला बाग, वहाँ मौजूद हैं और फ़ौजियों में बिस्किट तकसीम कर रहे हैं। नवाब साहब सूजी, अलसी और देसी घी से बनवा कर वो बिस्किट घर से लाए थे उन फ़ौजियों के लिए। जनरल शेर अली थे वो।
انہوں نے نواب صاحب سے کہا پاکستان کو آپ جیسے لیڈروں کی ضرورت ہے جو بارڈر پر جنگ کے دوران فوجیوں کے ساتھ کھڑے ہیں اور ان کے ساتھ کھانا کھا رہے ہیں۔ نواب صاحب نے جواب دیا کہ جنگیں ہمیشہ قوم کے جذبوں سے لڑی جاتی ہیں اور میں بھی اس قوم کا ایک بیٹا ہوں۔ نواب صاحب ایک مثال بنتے جا رہے تھے، وہ مشہور ہوتے جا رہے تھے، لوگ ان کی مثالیں دینے لگے تھے، ان کے طرز حکمرانی سے خوش تھے۔ اور آپ کو پتہ ہے جب بھی ایسا کبھی ہوتا ہے تو سیاسی اختلافات پیدا ہو جاتے ہیں۔ ایوب خان کے ساتھ ان کے سیاسی اختلاف شروع ہو گئے اور 1963 میں جماعت اسلامی کا ایک کارکن فائرنگ کے دوران مارا گیا تو اس پہ جماعت اسلامی کو ایک خط لکھا۔ مولانا مودودی صاحب اس وقت جماعت اسلامی کے صدر تھے۔ انہوں نے خط میں لکھا آپ جانتے ہیں کہ یہ میرا طریقہ کار نہیں، نئے سیاستدان آ رہے ہیں، یہ ان کا طریقہ کار ہے۔ اشارہ ایوب خان اور ان کے نئے ساتھیوں کی طرف تھا۔ نواب صاحب اور صدر ایوب کے درمیان ایک وجہ یہ بھی تھی کہ صدر ایوب کے بیٹے گوہر ایوب کی سیاسی اور غیر سیاسی کام کچھ صحیح نہیں تھے۔ اس کی شکایت نواب صاحب نے ایوب خان سے کی، جس پر ایوب خان نے نواب صاحب کو یہ جواب دیا کہ میری اولاد کو پاکستان میں رہنے کا کوئی حق نہیں، اور اس طرح وہاں پر تلخی پیدا ہونا شروع ہو گئی، دوریاں بڑھتی گئیں اور نواب صاحب کو محسوس ہونے لگا کہ حکومت سے علیحدہ ہو جانا چاہیے، تو انہوں نے استعفیٰ دے دیا۔ یہ استعفیٰ عام آدمی کے اوپر اس وقت بجلی بن کر گرا۔ عام آدمی کو لگا کہ اس کے اوپر سے پروٹیکشن شیلڈ چھین لی گئی ہو، ایک تحفظ تھا جو ختم ہو گیا ہے۔ تاجر ان کو لوٹ نہیں سکتا تھا، پولیس ان کے ساتھ زیادتی نہیں کر سکتی تھی، ان کے بچے اور عزتیں محفوظ تھیں۔ پنجاب میں ایک تگڑا ایڈمنسٹریشن تھا جس نے گڈ گورننس قائم کی ہوئی تھی۔ لوگ اب اس سے محروم ہو گئے تھے۔ نواب صاحب اپنی طبعی موت نہیں مرے تھے، ان کا قتل ہوا تھا۔ ان کے بارے میں بہت ساری کہانیاں، بہت ساری باتیں مشہور ہیں، لیکن اس بارے میں نواب صاحب کے ایک ذاتی ملازم خدا بخش، جس کی بتائی ہوئی بات سید صادق حسین شاہ صاحب نے اپنی کتاب میں لکھی کہ وہ اپنے بنگلے میں تھے، خاندان کے اور لوگ بھی موجود تھے، وہ ٹرے میں کھانے پینے کی کچھ چیزیں لے کر جا رہا تھا کہ اچانک شور مچا، سب کمرے میں گئے، نواب صاحب کے 2 بیٹے بھی وہاں موجود تھے۔ فائرنگ ہوئی تھی، خاندانی چپکلش بہت بڑھ گئی تھی، جس کی وجہ سے خان صاحب کو زندگی سے ہاتھ دھونا پڑا۔ یہ بہت قیمتی آدمی تھا۔ نواب صاحب کو لوگ آج بھی یاد کرتے ہیں۔ خاندانی لڑائی کے سلسلے میں جب ان کا انتقال ہوا وہ اس دنیا سے چلے گئے۔ قتل ہونے کے بعد آج تک ان کا معاملہ حل نہ ہو سکا، لیکن یہ بات پکی ہے کہ وہ ایک آدمی تھا جس کی وجہ سے آج بھی وہ خاندان مشہور ہے۔ کالا باغ نواب آف کالا باغ کی وجہ سے مشہور ہے، اور نواب آف کالا باغ کا درجہ امیر محمد خان کی وجہ سے مشہور ہے، اور امیر محمد خان اپنی جاگیر کی وجہ سے نہیں، اپنی گورنر کی وجہ سے مشہور ہے۔ اس نے لوگوں کو وہ دیا جو لوگ ایک حکمران سے چاہتے ہیں، اور آج بھی ان کے خاندان میں بہت سارے لوگ ہیں، بہت سارے نواب ہیں، بہت سارے نوجوان ہیں، مگر ایک بھی ویسا نام پیدا نہیں کر پایا جو ملک امیر محمد خان کا تھا۔ لوگ اسے یاد رکھیں گے۔ ناظرین، آپ کو ہماری یہ کہانی پسند آئی ہے تو ضرور ایک کمنٹ کیجئے گا۔ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ شکریہ۔